माहनामा दरियाफ्त से इंतखाब की सीरीज़ में जनाब सलीम अहमद का मज़मून इख्तिलाफ़ात का फल पेश खिदमत है, मुलाहिज़ा फरमाइए। अब की मरतबा कराची में शदीद गर्मी की रौह और कमर जमील की नई नज़में एक साथ आईं। लोग कुछ गर्मी से बौलाए, कुछ नज़में सुनकर खोले। पारा एकदम बॉइलिंग पॉइंट से ऊपर चढ़ गया। बुखारात ने जोर बांधा तो जलती बुनती गर्मी में तुंद और तेज रिमार्क्स की जालाबारी शुरू हो गई। किसी ने कहा कमर जमील मिजाइया नज़में लिखने लगे हैं। कोई बोला वो शोहरत से मायूस होकर बदनाम होने की कोशिश कर रहे हैं। एक साहब ने कमर जमील की खैरियत इनके घर वालों से दरियाफ्त की। बाज ऐसे भी थे जो तार देने के लिए महबूब खिजा का पता पूछने लगे। मुमताज हुसैन ने कहा ये अहमद हमेशियत है। खुद अहमद हमेश ने हाथ जोड़े कि कमर भाई अपनी चहार ख्वाब की दुनिया से बाहर ना निकलिए। अतर नफीस और उबैदुल्ला अलीम ने कहा इन नज़मों पर इफ्तिखार जालिब का फातिहा दिलवाना चाहिए ताकि इनका सवाब इन्हें पहुंचे। सबसे ज्यादा गुस्सा इन लोगों को आया जो ज़बान से तो कुछ ना बोले मगर उर्दू शायरी के मुस्तकबिल से मायूस होकर अपनी गए ज़माने की ठंडी मीठी गज़लों को याद करने लगे। मैंने देखा कि हब्स टूटने के बावजूद गर्मी कम नहीं हुई तो आवाज़ लगाई, यारो हफ्ते के 6 दिन कमर जमील पर तबर्रे के, एक दिन जदीद शायरी पर गुफ्तगू का। वैसे तो कमर जमील की नई नज़मों पर तबर्रे की बौछार मुझे अच्छी लगी। गालिब के मखूर, मतरूद और मरदूद लोगों में एक इजाफा हुआ। कराची में फ़िरक़े मिलामतिया की बुनियाद पड़ी। पता चला गालियाँ खाने के लिए रावी का पानी पीना ज़रूरी नहीं है। 22 साल से कमर जमील गाजीपुर के सुर्ख गुलाबों, सौंधी मिट्टी की खुशबू को नहीं भूले थे। अब कराची के समंदर का खारी पानी हलफ से उतरा। शहर के शायरों को रूहे असर ने आवाज दी। अली अब्बास जलालपुरी की रूहे असर नहीं। देखिए कमर जमील की नज़में अब कहाँ गूंजती हैं। हमारे एक करम फरमा सफदर मीर हैं कि जीनों के नाम से मारूफ हैं। कभी तरक्की पसंद बॉक्सर भी होते थे, आजकल सिर्फ कॉलम नफीसी पर गुजर औकात कर रहे हैं। एक मरतबा उन्होंने कहा था कि कराची के शायर रिवायत के जिंदान में गिरफ्तार हैं। इतनी बुकरातियत की बात सुनकर तबीयत इतनी मरूब होती है कि मुमताज हुसैन से दोस्ती को दिल चाहने लगता है। अब साज़ की रुबाइयाँ छपी तो मालूम हुआ कि मौसूफ रिवायती सिन्फ की रिवायती शायरी की पसंदीदगी से इतने माजूर नहीं है। इनमें और दूसरों में फ़र्क सिर्फ इतना है कि दूसरे मूसा पर और सफदर मीर बछड़े पर ईमान लाते हैं। कमर जमील को मेरा मशवरा है कि अपनी नई नज़मों के साथ अपनी पेंटिंग्स भी छपवाएं ताकि बच्चों और कॉलम नवीसों का भला हो। शेर ना समझें तो तस्वीरें देखकर जी बहलाएं। कमर जमील की नज़में खुद मुझे कैसी लगी ये बात मैंने कमर जमील को कभी नहीं बताई तारीफ में। खराबी ये है कि बकौल महबूब खिजा के कमर भोले आदमी हैं, सच समझ लेते हैं। मुमताज हुसैन की राय की रिवाइज्ड एडिशन पर इतने खुश हुए कि अहमद हमेशियत का फ़िक्रा भूल गए। बुराई इसलिए मुश्किल है कि नज़में सचमुच अच्छी हैं। वैसे नज़मों के अच्छे बुरे होने की बात भी इजाफी है। हाल ही की जदीद शायरी से मीरा जी तक और मीरा जी से अहमद हमेश तक किसकी शायरी पर अच्छाई बुराई की इंतहा पसंदाना रायें नहीं जाहिर की गई। अहम बात यह नहीं कि कमर जमील ने बनमानुस पर अच्छी नज़म लिखी है या नहीं। अहम बात यह है कि कमर जमील ने अपने बनमानुस को बाहर निकाला। मैं पिछले 14-15 साल से इस बनमानुस से उनकी लड़ाई देख रहा था। ये उस जमाने की बात है जब नासिर काज़मी की फाख्ता मीर और कायम की ज़बान बोलते बोलते थक कर खामोश होने लगी थी। मुनीर न्याजी शायरी से न्याजमंदी सीख रहे थे और इफ्तिखार जालिब भी अभी पैदा नहीं हुए थे। तब कमर जमील ने ऐसी नज़में लिखी जिनमें पहली बार मुझे इनके बनमानुस का साया नजर आया। ये ओनियल का हैरी एप था या माहिरीन इल्मुल इंसान का क्यूमैन, मैं अच्छी तरह शनाख्त ना कर सका। शनाख्त तो उस वक्त होता जब कमर जमील उसे बाहर निकलने देते, मगर वो इस वक्त अपने बनमानुस से बेखबर दूसरे के हाथी निकलवाने की मुहिम में लगे हुए थे। बाद में मुझे धोखा हुआ कि ये बनमानुस कुछ नहीं है, सीधा सादा अख्तर एहसन की किस्म का कोई बंदर है जो डुगडुगी पर नाचता है। कमर जमील ने वो नज़में लिखी और फाड़ दी, फिर लिखी और फिर फाड़ दी। जिस जमाने में जाहिद डायर माधु के रूप में आए उस वक्त मैंने कमर जमील से कहा
تم پورے قمر جمیل نہیں بن سکتے تو مادھو کے جواب میں سادھو بن جاؤ، شہرت ملے تو نام ظاہر کر دینا۔ میرا مشورہ سنا تو ضرور، مگر قمر جمیل نے نہیں، ساقی فاروقی نے۔ اس لڑکے میں جرأت رندانہ واقعی بہت تھی۔ قمر جمیل نے اب یہ نظمیں لکھی ہیں تو بقول ضمیر علی بدایونی صرف اتنا فرق پڑا کہ اب کی مرتبہ پھاڑی نہیں ہے، رسالوں کو بھیج دی ہیں۔ یہ واقعہ چھوٹا ہے، بات چھوٹی نہیں۔ انسان اپنے عمل میں ظاہر ہوتا ہے اور اپنے انتخاب اور فیصلے سے بنتا یا بگڑتا ہے۔ قمر جمیل نے جب یہ نظمیں چھپوانے کا فیصلہ کیا تو 2 ڈاکیے اپنے مقام سے روانہ ہوئے، ایک ان کی نظموں کا لفافہ لے کر رسالوں کے دفتر کی طرف، دوسرا خط ان کی جانب۔ مجھے پہلے ڈاکیے سے بھی دلچسپی ہے، لیکن دوسرے ڈاکیے کے لیے تو میں ٹکٹ لے سکتا ہوں۔ یہ ڈاکیا قمر جمیل کے نام جو خط لایا ہے، اس کا پہلا فقرہ پیتھیسلی۔ قمر جمیل کی یہ نظمیں ان کے آدھی تہائی فرسٹریٹڈ رومانی جذباتی وجود کا اظہار نہیں ہے، یہاں پورا قمر جمیل موجود ہے۔ میں نے قمر جمیل سے ایک گفتگو میں کہا، یہ نظمیں اوریجنل ہیں، فریش ہیں، ان کا ایکسپریشن بولڈ ہے، ان کے موضوعات تمہارے اپنے ہیں، ان کا اسلوب تمہاری شخصیت ہے، مگر ان میں عصریت نہیں۔ سوائے مہدی کے انٹرویو کے چڑیوں کا چرچ بہت خوبصورت نظم ہے، اس میں تم نے بعض امپاسبل لائنز لکھی ہیں۔ سپر کیٹ کا موضوع موت ہے، اور میں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ یہ نظم ایک شخصی سچویشن سے پیدا ہوئی ہے۔ تم اپنے بہنوئی کی موت سے بہت متاثر ہوئے، اور تمہارے گھر میں ہمیشہ بہت سے جن بلیوں کی آواز میں میں آؤں پکارتے رہتے تھے۔ بن مانوس بھی انسان ہے، انسانی اور حیوانی وجود کی ازلی ابدی پیکار کا اظہار، مگر ہاں تو یہی تو ہے ازلی ابدی۔ تمہارے موضوعات بہت ایبسٹریکٹ اور غیر زمانی ہوتے ہیں، میں تم سے انہیں زیادہ کنکریٹ اور عصری بنانے کی سفارش کرتا ہوں۔ قمر جمیل نے مجھ سے اتفاق نہیں کیا۔ قمر جمیل سے میری دوستی ہمارے اختلافات کا سب سے میٹھا پھل ہے، ایک گفتگو میں جو ایک ملگجی سی شام کو شروع ہو کر اس وقت تک جاری رہی جب تک کہ ٹھنڈی روشنی دیواروں پر نہ پھیل گئی۔ عبید اللہ علیم نے قمر جمیل کی نظموں کے حوالے سے مجھ سے پوچھا، کیا جدید شاعری ہمارے اندر ہے؟ یہ ایک ایسا سوال تھا جسے ان نقادوں کی پیشانی پر کندہ ہونا چاہیے جو جدید شاعری پر 20 صفحات کے مضامین لکھتے ہیں اور حیرت کے چند گھسے پٹے مسائل سے آگے نہیں بڑھتے۔ میں نے کہا، اردو زبان کو حال ہی کے وقت سے جدید شاعری کا حمل ہے، مگر افسوس ہر بار اسقاط ہو جاتا ہے۔ مہدی کے انٹرویو کی پنڈی جانے والی عورت زہرا فونو کی طرح ہم بچہ کا شور بہت سنتے ہیں، مگر بچے کی زیارت ہوتی ہے نہ مہدی کی۔ بہرحال میں اردو زبان سے مایوس نہیں ہوں، ایک دن اس کی گود ضرور ہری ہوگی، اور کیا عجب جس بچے کے ہم منتظر ہیں، قمر جمیل کو اس کے آنے کی اور بہت جلد آنے کی خبر مل گئی ہو، ورنہ شاید وہ اس مخصوص سے یہ نہ کہتے کہ میرے گھر میں وہ بچے بھی رہتے ہیں جو آنے والی سینکڑوں صدیوں میں پیدا ہوں گے۔ ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس چینل کے سبسکرائبر ہیں تو ہماری طرف سے شکریہ قبول فرمائیں، اور اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو فوراً سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن سے نوٹیفیکیشن فار آل پر کلک کریں تاکہ آئندہ آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔